अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कल परसों या शायद एक हफ्ता हो गया, एक वीडियो मेरी आंखों से गुजरी को मुफ्ती अकमल साहब हैं बरेलवियों के जो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब पे तनकीद कर रहे थे। तनकीद इस तरह कर रहे थे कि सुन के ना हंसी आ रही थी। वो कह रहे थे कि मैं भाबियां नूं क्या कि थोड़ा जिंदा वली इंजदा ते मरिया के जिंदा एडा कोजा ते मरिया दा की हाल होएगा। वली वेखने ने ते साडे वेखो, बाबा रिजवी नूं वेखो ते पीर इलियास कादरी नूं वेखो। और सारा मजलिस जो वहां बैठी हुई थी, जो लोग मजमा बैठा हुआ, वाह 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 सुबहान अल्लाह कर रहे थे। किस कदर कम अक्ल और किस कदर जाहिल लोग हैं ये, इस कदर रेसिस्ट है ना कि इन लोगों को दीन इस्लाम की बुनियादी उसूलों का नहीं पता। इन लोगों को ये नहीं पता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके हम उम्मती हैं, जिसकी बुनियाद पे हम मुसलमान बनते हैं, जिन पे ईमान लाने के बाद हमारा मुसलमान होना कंप्लीट होता है, उनका जो बताया गया दीन है उसके मुताबिक किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी गोरे को किसी काले पर और किसी काले को किसी गोरे पर कोई फौकियत नहीं है, कोई बर्तरी नहीं है सिवाय इसके कि तकवा हो, तकवे की बुनियाद पर। इन्हीं उलमा ने, जहल उलमा, इन्होंने दीन का ऐसा बेड़ा गर्क किया हुआ है। और अवाम तो मस्कीन गरीब इस कदर जाहल है ना, क्योंकि उनको सिर्फ दुनिया में PhD करनी है, दुनियावी तलीम हासिल करनी है, मगर कुरान का तर्जुमा नहीं पढ़ना, हदीस का मुतालिया नहीं करना, कुछ समझना नहीं है। जो मौलवियों ने कह दिया वो ना भेड़ों की तरह भेड़ चाल में उसी के पीछे पीछे चल पड़ते हैं। अब इन कम अकलों से बंदा सवाल पूछे, मान लिया कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की आपको शक्ल पसंद नहीं होती, किसने कहा है, किस बुनियाद पे कहा, इस्लाम में कहाँ लिखा है कि खूबसूरती जो है जन्नत में जाने की निशानी है, या बदशक्ली है, या काला रंग है वो जो जन्नत में नहीं जाएंगे। तो इस सब को अगर देखा जाए तो हज़रत बिलाल हबशी, जिनका किस्सा बयान करते हैं लोग तलमला उठते हैं, इनसे पूछे बंदा वो कहाँ के गोरे थे और अल्लाह ने उनको कैसी फजीलत दी, कैसा रुतबा दिया। वजह ईमान, ईमान का होना शर्त है, कामल ईमान का होना शर्त है, और फिर उस पर अमल पैरा होना शर्त है। ना कि तुम जैसे गोरे चिट्टे क्रीमें लगा के मेकअप करके बैठे पीर शुफ और तुम जैसे अकमल कादरी जो जाहल हैं, जिनको लगता है कि इलियास कादरी डॉक्टर जाकिर नाइक से अफजल है। इनको पूछे बंदा कंपैरेटिवली अगर दुनियावी लिहाज से देखा जाए तो इलियास कादरी की तालीम क्या है। चलो दुनियावी मामले को छोड़ दें, आप उनको वलीउल्लाह कह रहे हैं ना, उनसे ये पूछे उन्होंने दीन में कौन सी डिग्री हासिल की है, कौन सी ऐसी किताब लिखी है दीन में जिसकी बुनियाद पर वो वलीउल्लाह है। उन्होंने इंतहा की बकवासियात की हुई हैं। बकवासियात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि केला कहाँ रखना है, खीरा कैसे काटना है, और उनकी जो किताब देख लें, वो एक इस्तंजा करने के लिए एक जो लकड़ी का मट्टी का आपने लेना, पत्थर, कच्ची मट्टी का वटा जिसे पंजाबी में कहा जाता है, वो पीछे से आगे, आगे से पीछे 7 बार करना। ये ऐसे होते हैं वलीउल्लाह, या ऐसे दीन के मुबल्लग होते हैं, बैठे हैं पगड़ी पहन के और कोई दीन की बात नहीं है, फलां बाबे ने ऐसा कह दिया, ढमकां बाबे ने ऐसा कह दिया, पगड़ियाँ बेच रहे हैं, अपनी निशानियाँ बेच रहे हैं। और उनकी तालीम क्या है कि वो अतर बेचा करते थे, इसी वजह से उनका नाम अतारी है। ओ भाई, आप लोगों को अगर वो वलीउल्लाह लगता है तो अल्लाह ताला आपका हिसाब आखिरत में उनके साथ करे। मगर आपको किसने हक दिया है कि आप दूसरे उलमा को, दीन के दाई को, एक इंटरनेशनल लेवल पे दीन का दाई है, हज़ारों मुसलमान उनके हाथों पे कलमा पढ़ते हैं, दीन की तबलीग करते हुए वो गैर मुसलमों को भी पछाड़ देते हैं, उनकी किताबों से हवाले दे के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियां उनको बताते हैं, उनके दीन से गैर मुसलमों को बताते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत करना जायज़ नहीं है, अल्लाह एक है। और आप लोग मिला किससे रहे हो, एक इलियास कादरी से। मुझे इलियास कादरी की ज़ात से कोई इतराज़ नहीं है, ना तो वो मेरा वली है, वलीउल्लाह मेरे लिए, ना वो मेरा पीर है, और ना ही वो दुनिया के लिहाज से मेरे किसी काम का बंदा है। जुहाला का वो लीडर है, जुहाला को उनकी जहालत पे उनकी पैरवी करना मुबारक हो, क्योंकि दीन का उनसे कोई लेना देना नहीं है। उनके टेलीविज़न का, उनके मामलात का दीन से खसूसी तौर पर, क्योंकि मैं इलियास कादरी को बहुत बार उनकी वीडियो सुनी हुई है, ऐसे ऐसे गोले छोड़ते हैं ना वो कि हंसी नहीं बंदे से रुकती। मगर अगर तुम मानते हो तो तुम्हारी मर्जी, तुमने हिसाब देना अपनी ज़िंदगी का, हमें इस बात सिखा लेते ना, अल्लाह तुम्हारा हशर उनके साथ करे। जिन लोगों को उनसे मोहब्बत है, होगा भी ऐसे, जिसके साथ बंदा दुनिया में मोहब्बत करेगा, जिसके साथ ज़्यादा रहेगा, उसी के साथ उसका क़यामत वाले दिन हिसाब हो। अब रही बात
خوبصورتی کی بنیاد پہ اگر آپ دیکھیں تو پھر جو گورے ہیں برٹش یا امریکن یہ تو تم سے بھی زیادہ خوبصورت ہیں، تو پھر یعنی یہ تم سے مومن زیادہ بڑے ہیں یا یہ ولی اللہ بڑے زیادہ ہیں، ان میں خوبصورتی بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ اور اگر دیکھا جائے بدصورتی کے لحاظ سے کہ وہ ولی اللہ نہیں ہو سکتے، پھر سوڈانی، صومالی، ایجپشنز خوبصورت بھی ہوتے ہیں، بلیک بھی ہوتے ہیں، یا دوسرے افریقہ کے جو ممالک ہیں ایتھوپیا، اس طرح کے جو اسلامی ممالک ہیں جہاں اسلام ہم سے زیادہ اچھا ہے، جہاں جس شہر میں رہتا ہوں، اگر آپ مسجدوں میں چلے جائیں آپ کو اکثریت جو نظر آئے گی نا مسجدوں میں وہ ان کالوں کی نظر آئے گی، نماز باجماعت پڑھتے ہیں، حفظ یہ لوگ ہم سے زیادہ قرآن کو کرتے ہیں اور اس سے ہم سے زیادہ یہ جو اس پہ عمل پیرا ہوتے ہیں۔ زندگی وہ کیسی گزارتے ہیں، شکل ان کی کیسی ہے، کیا وہ پہنتے ہیں، اس کا دنیا سے لینا دینا ہے، یہ دنیاوی ہے۔ انسان کو جو جسم میں ایک مٹی ہے اس نے یہی ختم ہو جانا ہے، انسان کی خوبصورتی اس کی روح ہے، اور یہ روح جنت میں جائے گی، اس نے حساب کتاب دینا ہے، اس نے مصیبتیں جھیلنی ہیں، جسم کا عذاب تو قبر تک محدود ہے، اور اس کے بعد آخرت میں جو حساب ہوگا، اور اس کے بعد آپ کی روحیں جب چلی جاتی ہیں، جب بندہ کو نیک بندہ یا کوئی مومن یا کوئی شہید ہوتا ہے تو اس کی روح فوراً جنت میں چلی جاتی ہے، جسم اس کا دنیا میں رہتا ہے۔ تو اسی لیے خوبصورتی کا معیار جسم نہیں روح ہے، آپ کس قدر خوبصورت ہیں، آپ کس قدر اخلاقیات کے اچھے ہیں، آپ کس قدر دیندار ہیں، آپ کس قدر مومن ہیں، آپ کس قدر متقی ہیں، یہ آپ کی خوبصورتی کو ختم کر دیتا ہے۔ ظاہری خوبصورتی جس کو کہتے ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے۔ اب جب دیکھیں، اب انٹرنیٹ کا دور ہے، ہر بندہ دیکھ سکتا ہے ویڈیوز۔ اب یہ سوڈانی ایک عالم تھا پچھلے ہی کچھ سال، چند سال پہلے، ان کی آواز پہ دنیا پاگل ہوئے جا رہی تھی، سیاہ کالے رنگ کا تھا بیچارہ، مگر قرآن اتنا اچھا خوبصورت پڑھتا ہے۔ اب مسجد حرم میں مکہ میں ہیں علماء جو امام کعبہ ہیں، ان میں کالے رنگ کے ہیں، کیا وہ کالے ہیں تو اس لیے ان کی رنگت کالی ہے، یا وہ دیکھنے میں ظاہری خوبصورتی نہیں ہے تو کیا وہ مومن نہیں ہے، کیا وہ مسلمان نہیں ہے، کیا وہ ولی اللہ نہیں ہو سکتے؟ یہ جہالت کا جو آپ لوگوں نے پیمانہ سیٹ کیا ہوا ہے نا، یہ ہمارے معاشرے میں مرد ہے، اس کو کہتے ہیں ریسزم۔ ہمارے ہاں معاشرے میں ایک بندے کا رنگ تھوڑا سا پکا ہو نا، اس کا نام ہی کالا رکھ دیتے ہیں، اور ہم لوگ خوبصورتی کے اس قدر پجاری ہیں نا کہ لگا کے کریمیں، پورے پاکستان کو کوئی کام ہی دوسرا نہیں، کریمیں مرد اور عورتیں خوبصورتی کی کریمیں لگا رہے ہیں۔ ان کمپلیکسٹی ہے آپ لوگوں میں، جو اپنے آپ کے اندر جو احساس کمتری ہے نا آپ کا، یہ خوبصورتی اسی وجہ سے آپ لوگوں میں جہالت پائی جاتی ہے۔ آپ لوگوں میں یہ آپ نے سٹینڈرڈ سیٹ کر لیا ہوا ہے کہ جو رنگ کا سفید ہو وہ خوبصورت ہوتا ہے۔ دین کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے ایسے کسی بندے کو کوئی نہیں دیا۔ اب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے اعمال دیکھیں، ان کا لائف سٹائل دیکھیں، ان کی دین کے بارے میں تحقیق دیکھیں، ان کی قرآن پہ اپنی گرپ دیکھیں، اور ان کا جو داعی اسلام ہونے کا عمل دیکھیں، کس طرح ہزاروں کی تعداد میں۔ اب سب سے بڑی جو مزے کی بات ہے، ان کے ولی اللہ کے اتنے بڑے معذرت چاہتا ہوں مجمع پاکستان میں نہیں ہوتے ہوں گے، ان کے ولی اللہ ایسے ہیں کہ ان سے ان کے مسلمان کسی دوسرے فرقے کا سوال نہیں پوچھتا، ان کو پتا اگر پوچھا اس کو جواب نہ تو یہ مجھے قتل کروا دے گا۔ اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی کریڈیبلٹی یہ ہے کہ غیر مسلم بھی ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، غیر مسلم بھی پاکستان میں۔ کب آپ نے دیکھا کہ کوئی ایسا اجتماع ہوا جو غیر مسلموں کو اجازت دی گئی ہو کہ آپ آ کے ہم سے سوال کریں؟ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پہ یہ کریڈٹ جاتا ہے اس بات کا کہ غیر مسلم بھی ان جانتے ہیں کہ وہ سوال کا جواب دینے کے قابل ہے، وہ سوال انہیں سے پوچھتے ہیں۔ آپ جیسے جوہالہ سے وہ سوال آ کے نہیں پوچھتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ آپ کوٹ کے آپ میں جہالت بھری ہوئی ہے، اگر آپ سے سوال کیا جائے گا اور اگر آپ کی پسند کا نہ ہوا تو آپ کفر کا فتویٰ لگا دیں گے۔ آپ لوگ تو مسلمانوں کو کافر ثابت کر دیتے ہیں۔ آپ کو ولی اللہ ہونے کی یہ نشانیاں، آپ کی سوچ پہ ہنسی نہیں آتی، شرم آتی ہے ہمیں مسلمان آپ کو کہتے ہوئے کہ آپ کی سوچ اتنی گندی ہے اور آپ اس نبی کے امتی ہیں، آپ اس نبی کو پیروکار ہیں اور اپنے آپ کو عالم اسلام کے جو ہے نا ورثہ میں شامل کرتے ہیں کیونکہ آپ دین کے عالم ہیں، اور آپ کی سوچ اس قدر گھٹیا گندی ہے کہ آپ کو ظاہری خوبصورتی ولایت کی نشانی نظر آتی ہے۔ تو بھائی اگر آپ کو خوبصورت لوگ ولی چاہیے تو امریکہ، کینیڈا، برٹش، یورپ، اس کنٹریز میں چلے جو بہت گورے ہیں، وہ آپ سے بڑے ولی اللہ ہیں۔
امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور اس جہل لوگوں سے، ان لوگوں کی جہالت سے بچیں۔ اللہ ہمارے دین کو سلامت رکھے، ہم لوگوں کو تا قیامت اس پہ عمل پیرا رکھے، ہمارا خاتمہ ایمان پہ کرے، اور ان جہل علماء سے ہماری حفاظت فرمائے۔